बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। नाज़रीन, आप मेरी साइट पर देख रहे होंगे कि एक क्लिप सा है जो चल रहा है, साथ कुछ तस्वीरें भी हैं, लेकिन बहुत डिटेल हम आपके साथ नहीं शेयर कर सकते, वो वीडियो शेयर नहीं कर सकते। कुछ तो यूट्यूब की पॉलिसी है और कुछ हमारा ज़मीर भी गवारा नहीं करता। नाज़रीन, एक बहुत ही बेशर्म औरत की तस्वीर जो है वो साथ साथ है कि जिसने बेशर्मी की सारी हदूद जो है वो पार कर दी। अपने बच्चों से दोस्ती रखें, खुदारा उनको बताएं, उनको हौसला दें, उनको कहें कि अगर आपके साथ ऐसा कोई वाकया पेश आता है तो बजाय घबराने के आप लोग घर आके बताएं, क्योंकि आपके वालिदैन से ज्यादा आपका कोई भी दोस्त नहीं है और वो बरवकत आपको भी बचा लेंगे और तमाम मामलात को भी समेट लेंगे। अपने बच्चों को कम से कम आपको और हम सबको ये हौसला देना चाहिए। नाज़रीन, ये लाहौर मांगा मंडी का वाकया है, साथ ही इसका इलाका है शाम के भटियां। ये वहां की औरत है और इस औरत का नाम है फाकरा। 8 साल के बच्चे के साथ इसने नाज़रीन बहुत भयानक खेल खेला। इसने ये और इसका जो घर वाले हैं वो जो है स्मगलिंग करते हैं, नशा बेचते हैं, आइस का कारोबार करते हैं, जिसकी वजह से पूरे मोहल्ले में इनका बहुत बदनामी है और उनके घर को बुरा घर समझा जाता है। अब मोहल्ले में हुआ क्या कि ये एक बच्चा है छोटा सा 8 साल का, इसका नाम और की तस्वीर हम आपके साथ नहीं शेयर करेंगे क्योंकि अभी ये बहुत मासूम बच्चा है। ये जो हमसाई है फाकरा, ये उसको दरवाजा खोलकर अपने घर बुलाती है किसी बहाने से कि इधर अंदर आओ, मुझे तुमसे काम है, मुझे ये फलां फलां चीज ला दो। जब वो 8 साल का बच्चा इसके घर में जाता है तो ये औरत क्या करती है, उसको पहले तो कुछ खाने पीने के लिए देती है, कुछ रकम उसकी पॉकेट में डालती है कि तुम कोई चीज खा लेना, और इसके बाद जो उसको चीज देती है खाने के लिए उसमें आइस को मिला देती है। और इस बच्चे को जब आइस का फुल नशा हो जाता है तो इसके साथ ये नाजेबा हरकत करना शुरू हो जाती है। वो हरकत जो कि बयान नहीं की जा सकती। ये उससे डिमांड करती है कि तुम मेरे साथ बदफेली वाले काम करो। अब ये मासूम बच्चा जो कि नशे में टून है, जिसने आइस का नशा कर रखा है, जो अपने होश हवास में नहीं है, जैसे जैसे फाकरा उसको कहती है, ये जो लड़का है, बच्चा है, ये बिल्कुल उसी तरह करना शुरू कर देता है। यहाँ पर बहुत ही एक अहम बात मैं आपके साथ शेयर कर दूं कि जब ये फाकरा उस बच्चे को बुलाती है तो इस फाकरा का बाप भी उस वक्त घर में मौजूद होता है। मैंने आपको बताया कि ये लोग जो है ये आइस की स्मगलिंग करते हैं, ये लोग नशा बेचते हैं जिसे कहते हैं। अब वो जो बच्चा है, वो मासूम बच्चा, अब जब वो नशे में टुन है उसको नहीं पता, लेकिन ये बदबख्त औरत उससे अपनी जो है हवस पूरी करवाती रही। ये नहीं, बाद में पता चला कि मोहल्ले के और भी बहुत से बच्चे हैं जो कि इस तरह के काम करते हैं। जब पहली दफा उस बच्चे ने नशे की हालत में ये काम कर लिया तो इस औरत ने उसकी वीडियो बना ली और उसको कहा कि अगर तुम बाहर जाके किसी को बताओगे तो मैं जो हूँ तुम्हें भी मार दूंगी और तुम्हारे घर वालों को भी मार दूंगी। और जब बच्चा दोबारा आइस का नशा ना करता था तो उसकी कनपटी पर पिस्तौल रख देती थी, असला रख देती थी और कहती थी अगर नहीं करोगे तो अभी गोली मार दूंगी, तुम्हें पता है मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये जो बच्चा है, ये बच्चा 3 महीने तक इस औरत ने इस्तेमाल किया। और ये जो बच्चा है, ये बच्चा जो है, इसके घर वाले कहते हैं कि हम बहुत ज्यादा परेशान हो गए अपने बच्चे की हालत देख के, क्योंकि हमारा जो बच्चा है वो दिन ब दिन अजीब सी हरकत करने लग पड़ा। जब वो कभी घर आता तो खाना ना मांगता, छत पे चला जाता और आसमान की तरफ देखता रहता। हम लोग बड़े परेशान हो गए। हमने कहा कि जरूर हमारे बच्चे के साथ कोई मसला है, लेकिन हमारा बच्चा क्योंकि डरा हुआ था, खौफजदा था, वो किसी को कुछ बता नहीं रहा था। और जब हमने देखा कि हमारा बच्चा परेशान है, खौफजदा, तो हमने कहा जरूर इस पर असेब का साया हो गया, जिन्नों का साया हो गया, जो ये ना खाने को मांगता है, ना हंसता है, ना बोलता है, बस आसमान की तरफ देखता है। अब उनको ये नहीं पता था कि जो उनका बच्चा है वो आइस के नशे में है। और आइस का नशा ऐसा है कि इंसान के अंदर से भूख प्यास हर चीज खत्म कर देता है और उस वक्त इंसान को सिर्फ और सिर्फ अपने नशे की पड़ी होती है। ये आइस का जो नशा है, ये जवान से जवान इंसान को खा जाता है। ये तो फिर एक 8 साल का बच्चा था। अब नाज़रीन, ये पकड़ा कैसे गया, ये तमाम कार्रवाई खुल के सामने कैसे आई?
میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو باپ بیٹی ہیں یہ دونوں آئس کا جو نشہ ہے وہ بیچتے تھے، نشہ بیچتے تھے، آئس بیچتے تھے۔ تو ایک دن پولیس نے ان کے گھر پر ریڈ کر دی۔ جب پولیس نے ان کے گھر پر ریڈ کی تو منشیات جو ہے ان کے گھر سے کافی تعداد میں پکڑی گئی۔ تو اس لڑکی کو بھی پکڑ لیا گیا رنگے ہاتھوں جب یہ سپلائی دے رہی تھی۔ جیسے ہی پولیس نے اس کو رنگے ہاتھوں پکڑا، اس کا بازو پکڑا تو اس کے پاس موبائل بھی موجود تھا۔ پولیس ایسے ہی اس کو پکڑتی ہوئی گاڑی تک لے گئی۔ اس کا باپ جو ہے وہ گھر سے بھاگ گیا اور یہ لڑکی جو ہے عین موقع پر پکڑی گئی۔ پولیس نے جب اس کو اپنے پاس تھانے میں لے گئی تو اس کا موبائل چیک کیا گیا۔ جب موبائل چیک کیا تو پولیس ہکی بکی رہ گئی کہ اس میں تو بڑی واہیات اور ایسی ویڈیو کے جو بیان نہیں کی جا سکتی وہ ویڈیو تھی۔ اس میں اس بچے کی تصویر بھی بار بار جو بچہ اس عورت کے ساتھ اس طرح کی حرکات کر رہا ہے اور عورت کی حوث پوری کر رہا ہے، یہ جو تصویریں ہیں، ویڈیو ہیں، یہ بھی ساتھ ساتھ ہیں۔ اب جو پولیس ہے اس نے اس بچے کا پتہ کروانا شروع کر دیا۔ پولیس دوبارہ محلے میں واپس گئی اور پوچھنے لگ پڑی یہ بچہ کون ہے، یہ بچہ کون ہے۔ اب محلے والوں نے بتایا کہ یہ جو بچہ ہے یہ اس عورت کے گھر کے بالکل سامنے والا دروازہ ہے، یہ بچہ ان کا ہے اور اس بچے کو سب جانتے ہیں۔ پولیس نے جا کے جب گھر والوں کا دروازہ کھٹکھٹایا تو والد اس کا باہر آیا اور پوچھا کہ یہ بیٹا جو ہے، بچہ جو ہے موبائل میں تصویر والا، یہ آپ کا ہے؟ بتایا جی یہ ہمارا بچہ ہے۔ تو انہوں نے کہا آئے آپ کا بچہ کہاں ہے، اس کو بلائیں۔ بچے کو بلایا گیا۔ بچہ پولیس کو دیکھ کے ویسے ہی خوفزدہ ہو گیا، ڈر گیا، اس کا رنگ بھی لرزت پڑ گیا۔ جب اہل محلہ کو بتایا گیا، دکھایا گیا تو اہل محلہ کی آنکھیں بھی شرمسار ہو گئیں، سب کی آنکھیں جھک گئیں، سب لوگ بہت شرمندہ ہوئے کہ یہ ماجرا کیا ہے۔ اس وقت بتایا گیا کہ یہ جو فاقرہ عورت ہے یہ بچے کو آئس کا نشہ دے کر اس کے ساتھ غلیظ حرکات کرتی تھی، جس کی وجہ سے اس کی ویڈیو بھی بناتی تھی، جس کی وجہ سے جو بچہ ہے وہ بہت پریشان تھا۔ اور آج والدین کو سمجھ آئی کہ ہمارا بچہ اتنا پریشان کیوں تھا، جس کو ہم جنات کا سایہ سمجھتے تھے کہ شاید ہمارے بچے کے اوپر جنات کا سایہ آ گیا، وہ جنات کا سایہ نہیں تھا، وہ یہ فاخرہ عورت کی غلیظ حرکات تھی اور جو ہے وہ آئس کا نشہ تھا جو ہمارے بچے کو بھوک پیاس سے ختم کر بیٹھا تھا۔ بچے کے منہ کے اوپر اور ہونٹوں کے اوپر سگریٹ کے جیسے لگا کے جلایا جاتا ہے، اس کے بھی نشانات تھے جو بچے کے منہ کو اور ہونٹوں کو لگائے گئے تھے۔ جب یہ ویڈیو دکھائی گئی اس کے بعد جو ہے بچے سے پوچھا گیا تو بچے نے کہا کہ ہاں میں بہت ڈر گیا تھا، یہ کہتی تھی کہ میں تمہیں بھی مار دوں گی اور تمہارے ماں باپ کو بھی مار دوں گی اور جو ویڈیو ہیں یہ ساری میں سوشل میڈیا پر وائرل کر دوں گی۔ ناظرین ہمارے ملک کی یہ بہت بدقسمتی ہے کہ اب ایسا ہو گیا ہے کہ کوئی بھی ویڈیو بنا لے، کسی کی کوئی بھی بات ہو جائے تو کہتے ہیں جی ہم لوگ جو ہے اس کو سوشل میڈیا پہ وائرل کر دیں گے، اور ہر انسان جو ہے اپنی عزت سے ڈرتا، اپنے گھر والوں کی عزت سے ڈرتا، خاموش ہو کے اگلے انسان کے ہاتھوں استعمال ہوتا ہے۔ پولیس نے جو ہے پرچہ کر لیا ہے، لڑکی پر بھی کر لیا ہے، ایک منشیات کا کیا ہے اور ایک اس بچے کا کیا ہے، لیکن ناظرین جو اس کا باپ ہے وہ بڑا ذلیل ہے، وہ بڑا دیدہ دلیری سے ابھی بھی یہ کہہ رہا ہے، سب لوگوں کو، محلے والوں کو تنگ کر رہا ہے کہ میری بیٹی ایک نہ ایک دن چھوٹ کے آ جائے گی، پھر دیکھو میں تم لوگوں کا کیا حشر کرتا۔ اس کی دیدہ دلیری کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہیں جو آئس کا نشہ بیچتے ہیں، اس طرح کے ناجائز کام کرتے ہیں، ان میں اتنی دیدہ دلیری نہیں ہوتی، ان کے پیچھے کوئی ہاتھ ہوتے ہیں جو ان کو اتنی بڑی بڑی چیزیں، حالانکہ پولیس کا تو ناکہ ہر جگہ لگا ہوتا ہے نا، ہر شہر لگا ہوتا ہے، اس ناکے کو پار کر کے جب لوگ آتے ہیں نشہ دیتے ہیں تو کوئی بڑے ہاتھوں والے لوگ ہیں نا۔ اسی دیدہ دلیری پر اس کا باپ بھی کہتا ہے کہ میری بیٹی پکڑی گئی ہے، ایک نہ دن باہر آ جائے گی، دیکھنا میں تم سب کا کیا علاج کرتا ہوں۔